बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन आज 15 सितंबर है, दिन है मंगल का और साल 2020। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के मुकदमे की समाअत हुई। आज की अदालती कार्रवाई के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की इस्तिस्ना की दरख्वास्त को खारिज कर दिया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ के 22 सितंबर के लिए वारंट गिरफ्तारी, नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। आज की अदालती कार्रवाई 2 घंटे 40 मिनट तक चलती रही। आज नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस ने अदालती कार्रवाई के दौरान साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के फैसले पर इन्हिसार किया और अदालत को वाज़ेह तौर पर बताया कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस नहीं आ सकते। दूसरी जानिब नैब के वकील जहांज़ेब भरवाना का यह कहना था कि अदालत की जानिब से नवाज शरीफ को सरेंडर करने का हुक्म दिया गया था। नवाज शरीफ ने अदालत के सामने सरेंडर नहीं किया। नवाज शरीफ इस मुकदमे में भगोड़े हो चुके हैं और उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि नवाज शरीफ की इस्तिस्ना की दरख्वास्तों को खारिज किया जाए। जबकि अदालत का यह कहना था कि नवाज शरीफ को अल अज़ीज़िया रेफरेंस में महदूद मुद्दत के लिए ज़मानत दी गई थी जो ख़त्म हो चुकी है। नवाज शरीफ ने अदालत के सामने सरेंडर नहीं किया। ज़मानत ख़त्म होने के कुछ असरात होंगे, कानूनी नताइज होंगे जो कि मुलज़म को, मुजरम को उसका सामना करना होगा, उन नताइज को भुगतना होगा। आज की अदालती कार्रवाई की सारी तफसील आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे। 12:45 पर आज की अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ। 3:25 पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज की अदालती कार्रवाई का फैसला महफूज कर लिया। आज की जब अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो नैब के वकील जहांज़ेब भरवाना ने एवन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त अदालत के सामने रखी। अदालत से इस्तदा की कि एवन फील्ड रेफरेंस में अदालत की जानिब से जो नवाज शरीफ को ज़मानत दी गई है उस ज़मानत को भी मनसूख किया जाए, क्योंकि एहतसाब अदालत की जानिब से तोशा खाना रेफरेंस में नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है, जिस पर अदालत का यह कहना था कि अभी इस अदालत ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार नहीं दिया, मफरूर करार नहीं दिया। अभी अदालत के सामने स्टेटस ये है कि नवाज शरीफ को एक और अदालत से इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। तो इस पर आज ख्वाजा हारिस ने दलाइल देने हैं कि जो मुतफरिक दरख्वास्तें नवाज शरीफ की जानिब से अदालत में दायर की गई हैं, क्या अदालत उन दरख्वास्तों को सुन सकती है? क्या नवाज शरीफ के वकील को सुनवाई का मौका दिया जा सकता है? अगर हमने नवाज शरीफ की दरख्वास्तों को काबिल समाअत करार दिया तो फिर नवाज शरीफ के खिलाफ एवन फील्ड रेफरेंस की ज़मानत मनसूखी की दरख्वास्त जो नैब की जानिब से दायर की गई है उस पर भी समाअत की जाएगी। इसके बाद ख्वाजा हारिस ने अपने दलाइल का आगाज़ किया। उन्होंने अपने दलाइल में ये कहा कि एहतसाब अदालत की जानिब से नवाज शरीफ को जो तोशा खाना रेफरेंस में इश्तिहारी करार दिया गया है उसमें नवाज शरीफ को नहीं सुना गया, नवाज शरीफ के वकील को बोलने का मौका नहीं दिया गया और उन्होंने साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ के अदालती फैसलों का हवाला दिया, जिस पर जस्टिस आमिर फारूक का यह कहना था कि आप ये बता दें कि जो इस्तिस्ना की दरख्वास्त आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की थी, क्या वो दरख्वास्त उस वक्त दायर की गई थी जब एहतसाब अदालत की जानिब से नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे दिया गया था? जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि हमारी इस्तिस्ना की दरख्वास्त नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई थी और उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ के फैसलों का हवाला देते हुए कहा कि असासाजात रेफरेंस में नवाज शरीफ के वकील को पेश होने का मौका दिया गया, जबकि खसूसी अदालत नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे चुकी थी, मफरूर करार दे चुकी थथी। और उन्होंने ये भी कहा ख्वाजा हारिस ने कि गैर मामूली हालात में मुलज़म के वकील को पेश होने का मौका दिया जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि 1981 का भी एक हयात बख्श केस का फैसला मौजूद है जिसमें मफरूर के हवाले से कुछ तरीक़ाकार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जानिब से वाज़ेह किया गया था। उन्होंने एक कानूनी नुक्ता भी उठाया कि अगर इश्तिहारी करार दे दिया जाए किसी भी मुलज़म को तो उसके बाद भी जो ट्रायल होता है केस का नहीं रुकता, ट्रायल जो है वो जारी रहता है। अदालत उस मुलज़म का वकील खुद जो है वो मुकर्रर करती है, जिस पर जस्टिस आमिर फारूक का यह कहना था कि हम एक फ़ौजदारी मुकदमा सुन रहे हैं और क्या ये आपके जो दलाइल हैं कि अदालत में अगर मुलज़म पेश नहीं होता उसे इश्तिहारी करार दे दिया जाता है तो सरकारी वकील मुकर्रर किया जाता है, क्या आपके ये दलाइल इस अदालत में काबिल कबूल होंगे? आप तो अदालत से इस्तिस्ना मांग रहे हैं। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि अल अज़ीज़िया रेफरेंस में मैं अदालत से इस्तिस्ना नहीं मांग रहा, मैं अदालत से इस्तिस्ना जो है वो एवन फील्ड रेफरेंस में जो सज़ा है, जो अदालत ने फैसला दिया था, सज़ा को सस्पेंड किया था, उस मुकदमे में अदालत से नवाज शरीफ का इस्तिस्ना मांग रहा हूँ। जिस पर अदालत ने कहा कि सिर्फ इसी में इस्तिस्ना क्यों मांगा जा रहा है, लेकिन ख्वाजा हारिस ने आगे चल के ये दलाइल दिए कि जो साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ का मुकदमा था उसमें भी यही सवाल था कि अगर परवेज़ मुशर्रफ चूँकि इश्तिहारी हो चुके थे, अदालत के सामने सवाल ये था कि क्या इश्तिहारी होने के बाद वकील की खिदमात हासिल की जा सकती हैं, मुलज़म को अपना मौक़िफ़ देने का मौका दिया जा सकता है। जिस पर अदालत की जानिब से फिर दोबारा से पॉइंट आउट किया गया ख्वाजा हारिस को कि आप हमें ये बताएं, आपने नुक्ता ये उठाया है कि गैर मामूली हालात में अगर मुलज़म मफरूर होता है, इश्तिहारी होता है तो उसके वकील को सुनने का मौका दिया जाता है,
اس مقدمے میں ایسے کون سے غیر معمولی حالات ہیں، آپ عدالت کے سامنے یہ نقطہ بیان کریں۔ جس پر خواجہ حارث کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف کی جو استثناء کی درخواست تھی وہ ہم نے پہلے دائر کر دی تھی اور نواز شریف کے وکیل بھی عدالت کے سامنے موجود ہیں، تو لہٰذا جو سابق صدر پرویز مشرف کا معاملہ تھا استثناء کی درخواست کا، پرویز مشرف کا وکیل مقرر کرنا کا، تو یہاں پر یہ معاملہ نہیں ہے، وکیل بھی موجود ہے، استثناء کی درخواست بھی پہلے آ چکی تھی۔ اور انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف کو سپریم کورٹ میں بھی اشتہاری ہونے کے باوجود اپنا موقف دینے کا موقع دیا گیا۔ ہائی کورٹ نے بھی نواز شریف اپنا سابق صدر پرویز مشرف کی خصوصی عدالت کی تشکیل کے خلاف جو درخواست تھی اسے سنا۔ خصوصی عدالت کا مطلب وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے جو خصوصی عدالت تھی اسے کالعدم قرار دے دیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، لیکن جسٹس محسن اختر کیانی کا یہ کہنا تھا کہ آپ جس مفرور ملزم کا، کیونکہ ایک اور حوالہ بھی دیا گیا خواجہ حارث کی جانب سے، ایک اور کیس کا حوالہ دیا گیا جس پر جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ جس مفرور مجرم کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ جیل توڑ کر بھاگا تھا، جس پر خواجہ حارث نے دوبارہ کہا تو یہ تو اور بھی زیادہ سنگین جرم ہے کہ ایسا قتل کا مجرم جو جیل توڑ کے بھاگ گیا اسے عدالت نے اپنا موقع پیش کرنے کا موقع دیا، تو نواز شریف کو بھی یہ موقع ملنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ خواجہ حارث نے کہا کہ نواز شریف پاکستان واپس نہیں آ سکتے، ان کا لندن میں علاج چل رہا ہے، جس پر عدالت کا یہ کہنا تھا کہ آپ کا موقف یہ ہے کہ یا تو ہم اس مقدمے کی سماعت کو سینڈائی ایڈجرن کر دیں، غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیں، یا پھر نواز شریف کے سرنڈر کیے بغیر، عدالت میں پیش ہوئے بغیر ان کی اپیلوں پر سماعت کریں اور جو بھی فیصلہ بنتا ہے وہ فیصلہ ہم دے دیں۔ لیکن عدالت کا یہ بھی کہنا تھا کہ جن فیصلوں کا آپ نے حوالہ دیا ہے، خواجہ حارث سے عدالت مخاطب تھی کہ جن فیصلوں کا آپ نے حوالہ دیا ہے اس میں بھی میرٹ کی بات کی گئی ہے، ہم بھی نواز شریف کا مقدمہ میرٹ پر سنیں گے، لیکن جو ضمانت دی گئی تھی وہ محدود مدت کے لیے تھی، اور محدود مدت کی ضمانت جب ختم ہو جاتی ہے تو اس کے اثرات بھی ہوتے ہیں، سنگین نتائج بھی ہوتے ہیں۔ یہاں پر خواجہ حارث کے دلائل ختم ہو گئے، جس کے بعد نیب کے وکیل جہاں سے بھروانہ نے دلائل دیے، جن کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف نے عدالتی حکم کے باوجود سرنڈر نہیں کیا، وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہوئے، نواز شریف کی ضمانت ختم ہو چکی ہے اور نواز شریف کا سٹیٹس ایک بھگوڑے کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کے وکیل کو عدالت نہیں سن سکتی، نواز شریف کو اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے، اور ان کا یہ بھی کہنا کہ ہم تو نواز شریف کی ایون فیلڈ ریفرنس میں بھی ضمانت کی منسوخی چاہتے ہیں، لیکن عدالت کا یہ کہنا تھا کہ العزیزی ریفرنس میں ضمانت کا آرڈر نہیں دیا گیا تھا، محدود مدت کے لیے نواز شریف کو ضمانت دی گئی تھی، لیکن جو لاہور ہائی کورٹ نے نواز شریف کا ECL سے نام نکالا، عدالتی فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کو نہیں بتایا گیا، لیکن جہاں زیب پروانہ نے عدالت سے یہ کہا کہ نواز شریف تو اس مقدمے میں مفرور ہے، لیکن نیب جو ہے اس مقدمے میں مفرور نہیں ہے، نیب عدالت کے سامنے کھڑا ہے، بلکہ جہاں زیب پروانہ کی جانب سے بھی سابق صدر پرویز مشرف کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا کہ خصوصی عدالت نے جب سابق صدر پرویز مشرف پیش نہیں ہوئے تو ایکس پارٹی کارروائی کرتے ہوئے سابق صدر پرویز مشرف کو سزا سنائی گئی، لیکن عدالت کا یہ کہنا تھا کہ ابھی تک نواز شریف کو مفرور قرار نہیں دیا گیا، ابھی تک ہم خواجہ حارث کی جو اپیلیں ہیں، جو متفرق درخواستیں ہیں اس پر کارروائی کر رہے ہیں، لیکن جو بھی فیصلہ ہوگا وہ میرٹ پر کیا جائے گا۔ نواز شریف عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو رہے، یہ تو واضح ہو چکا ہے، اور عدالت کا آگے چل کے جسٹس محسن اختر کیانی کا یہ کہنا تھا کہ فلیگ شپ ریفرنس میں نواز شریف کو بری کر دیا گیا تھا اور اس بریت کے خلاف نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی ہے، یہ بھی قانونی نقطہ عدالت کے سامنے ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ نیب کی اپیل جو کہ فلیگ شپ ریفرنس میں ہے نواز شریف کی بریت کے خلاف، اس اپیل کو ہم کیسے سن سکتے ہیں؟ دوسری پارٹی کو نوٹس کیے بغیر، دوسری پارٹی کا موقف سنے بغیر ہم نیب کی اس اپیل پر کس طرح سے فیصلہ کر سکتے ہیں؟ تو جہاں زیب پروانہ نے پھر کہا کہ ہم تو مفرور نہیں ہیں، عدالت کے سامنے کھڑے ہیں، اگر اس فلیگ شپ ریفرنس کی اپیل کو ہمارے دلائل سنے جائیں گے تو ہم اپنا موقف عدالت کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن خواجہ حارث نے اس موقع پر یہ کہا کہ سوری ٹو سے اس وقت کوئی بھی مفرور نہیں ہے، نہ نیب مفرور ہے، نہ نواز شریف مفرور ہے، بلکہ عدالت سے انہوں نے کہا کہ میری بات سن لی جائے، میں عدالت سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ لیکن جسٹس محسن اختر کیانی نے کہہ دیا کہ نواز شریف جب سے ضمانت لے کر بیرون ملک گئے ہیں، نہ ان کی جانب سے کوئی سرجری کرائی گئی ہے، نہ وہ ہسپتال میں داخل ہوئے ہیں، ہمارا ضمانت کا حکم ختم ہو چکا ہے جس کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں، سنگین نتائج بھی ہیں جو کہ بھگتنا ہوں گے۔ لیکن نیب کا وہی بار بار موقف تھا کہ نواز شریف کی اپیلوں کو مسترد کیا جائے۔ جسٹس عامر فاروق کا یہ کہنا تھا کہ ضمانت کا فیصلہ ختم ہو جانا اور ملزم کا عدالت کے سامنے سرنڈر نہ کرنا، عدالت میں پیش نہ ہونا ایک سنجیدہ معاملہ ہے، اور اس معاملے کو اگر باریک بینی سے نہ دیکھا گیا تو پورے نظام انصاف ہے اس پر سوال اٹھیں گے۔ ضمانت ختم ہو چکی ہے، اب کیا ہونا چاہیے، عدالت نے اس بات کا جائزہ لینا ہے۔ لیکن عدالت نے شکوہ کیا کہ ایک تو نواز شریف جب بیرون ملک گئے عدالت سے اجازت لے کر نہیں گئے، اور جب لاہور ہائی کورٹ نواز شریف کا ECL سے نام نکالنے کے معاملے پر سماعت کر رہے تھے، نیب کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ کو
इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवाम मुकदमे के हवाले से आगाह नहीं किया गया। ख्वाजा हारिस बार बार अदालत से इस्तदा करते रहे कि मुझे सुन लिया जाए कि नवाज शरीफ क्यों पाकिस्तान वापस नहीं आना चाहते। नवाज शरीफ मफरूर नहीं हुए। नवाज शरीफ अदालत की इजाज़त से, अदालत की ज़मानत से, हुकूमत की इजाज़त से बैरून मुल्क इलाज कराने के लिए गए थे। उन्होंने कहा ख्वाजा हारिस ने कि दुरुस्त है कि नवाज शरीफ की ज़मानत ख़त्म हो चुकी है, लेकिन सवाल यह है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस क्यों नहीं आना चाहते। जिस पर जस्टिस आमिर फारूक का यह कहना था कि जो ज़मानत आपकी मुस्तरद हुई, आपकी ज़मानत को तौसीह नहीं दी गई पंजाब हुकूमत की जानिब से, आपने ये फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज नहीं किया गया। अदालत के सामने सवाल है कि नवाज शरीफ की वापसी का है। अदालत के सामने सवाल ये नहीं है कि नवाज शरीफ को ज़मानत दी गई, नवाज शरीफ इलाज कराने के लिए बाहर गए। अदालत के सामने अब ये एक ही सवाल है कि नवाज शरीफ सरेंडर करते हैं, पाकिस्तान वापस आते हैं या नहीं। और ये भी सवाल है कि नवाज शरीफ अदालत के सामने सरेंडर क्यों नहीं कर रहे। जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि मेडिकल रिपोर्ट्स आपके सामने हैं, डॉक्टर की जानिब से नवाज शरीफ को सफ़र करने से मना किया गया है, नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस नहीं आ सकते। डॉक्टर्स का ये कहना है कि वो अपना इलाज कराएं और जब तक सेहतमंद नहीं होते वो कोई सफ़र ना करें। उन्होंने कहा कि जब नवाज शरीफ सेहतमंद होंगे तो पहली फ़्लाइट से पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। जिस पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का ये कहना था कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स, मेडिकल सर्टिफिकेट्स आपने पेश किए हैं वो एक कंसल्टेंट डॉक्टर के हैं। किसी डॉक्टर ने, किसी हॉस्पिटल की रिपोर्ट आपने नहीं लगाई कि कोविड की वजह से वो नवाज शरीफ का इलाज नहीं करना चाहते। नवाज शरीफ वहाँ पर हॉस्पिटल में दाखिल नहीं हुए। अगर उन्हें हस्पताल से बाहर ही रहना है या पाकिस्तान से बाहर रहना है तो वो पाकिस्तान में भी आ सकते हैं। पाकिस्तान में पहले में भी वो अस्पतालों में दाखिल रहे हैं, उनका यहाँ पर इलाज चलता रहा है। अगर वो सिर्फ बैरून मुल्क के रहना चाहते हैं वो एक अलग मामला हो सकता है। लेकिन ख्वाजा हारिस का ये कहना था कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स हमारी जानिब से अदालत में पेश की गई हैं उसके वफाकी हुकूमत की जानिब से कोई तरदीद नहीं की गई। लेकिन अदालत का ये कहना था कि जिन मेडिकल रिपोर्ट्स पर नवाज शरीफ को ज़मानत दी गई थी उन मेडिकल रिपोर्ट्स पर अब हुकूमत खुद जो है वो शकूक व शुबात का इजहार कर रही है। लेकिन ख्वाजा हारिस ने कहा कि अपनी रिपोर्ट्स पर तो हुकूमत शकूक व शुबात या सवालात उठा रही है, लेकिन जो बरतानवी डॉक्टर्स की रिपोर्ट हैं उस पर हुकूमत की जानिब से कोई एतराज़ नहीं उठाया गया। इसके बाद अदालत ने फैसला महफूज कर लिया, जो चंद ही लम्हों के बाद अदालत ने सुना दिया, जिसमें नवाज शरीफ की इस्तिस्ना की दरखास्तों को खारिज कर दिया गया। नवाज शरीफ के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए और इस्तिस्ना की दरखास्तों को खारिज करके 22 सितंबर तक इस केस को मुलतवी कर दिया गया है। और अब जो नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं इनकी तामील वजारत ख़ारजा के ज़रिए पाकिस्तानी हाई कमीशन जो लंदन में है उसके ज़रिए नवाज शरीफ को इस नोटिस की तामील कराई जाएगी। तो आज की वीडियो में नाज़रीन इतना ही। फिलहाल इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।